बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप कैसर खान यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और अभी तकरीबन 2 या 3 दिन पहले ही मैंने आपको खबर दी थी कि चाइना ने अपना हाइपरसोनिक जो मिसाइल सिस्टम है उसको चेक किया, टेस्ट किया, जो न्यूक्लियर कैपेबल है, और उसने अपना एक मामला पूरा किया। दुनिया हैरान हुई, बहुत सारे ममालिक खुश भी हुए, पाकिस्तान खुश हुआ उसमें, जाहिर सी बात है। लेकिन अगर आप ये खबर देख रहे हैं कि यूएस कंसर्न्ड ओवर चाइनाज हाइपरसोनिक मिसाइल्स, जो बाइडेन, यानी कि उन्हें तशवीश हुई, परेशानी हुई, तकलीफ हुई, यानी कि उनके हिसाब से अगर कोई मुल्क हाइपरसोनिक मिसाइल टेस्ट भी करता है तो भाई बहुत बड़ी बात है, और ये बड़ी कोई बुरा मुल्क ये काम कर सकता है। तो ठीक है, अगर आप ऐसे सोचते हैं तो हमने ये तसव्वुर कर लिया था, अज्यूम कर लिया था कि ये बुरा काम कम से कम अमेरिका नहीं करेगा। लेकिन मैं आपके सामने खबर रखने जा रहा हूं। आपको मैं 2, 3, 4 खबरें दिखा दूंगा, सब पे तबसरा नहीं करेंगे, मगर मैं लुब्बे लुबाब आपको बता दूं कि ना कि सिर्फ अमेरिका ने उसे टेस्ट किया, ये आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, रोक रोक के खबर पढ़ सकते हैं आप लोग, ना कि सिर्फ उसको टेस्ट किया बल्कि बुरे तरीके से, इंतहाई बुरे तरीके से फेल हुआ। मैं इंतहाई बुरा क्यों कह रहा हूं? क्योंकि वो फायर ही नहीं कर सके। तो वो जो फायर होने के बाद टारगेट पे जाना और पहुंचना, और कितना मिस किया, कितना आगे कितना पीछे, वो तो छोड़ दें, वो फायर ही नहीं कर सके, क्योंकि एक फिजिक्स का एक रूल है जिसको ब्रेक करना होता है, और पूरे साइंस है, उसको अपनी बात करते हैं। लेकिन आप मुझसे रिजल्ट पूछ रहे हैं, तो वो जो कंसर्न था जो बाइडेन को, वो उन्होंने 3 दिन में बराबर कर दिया। लेकिन दैट इज वेरी इंसल्टिंग, ये बहुत ही बुरी बात है। 2-3 बातें। एक, आप अभी कंसर्न शो कर रहे थे, अभी आप उसके ऊपर जो है आप पीछे से ट्राई कर रहे थे, और उसके बाद जो हुई है दुनिया के साथ, यानी कि आप ये साबित करने वाले थे 3 दिन के अंदर कि जी आप सिर्फ सुपीरियर नहीं है या आप सुपर पावर नहीं है, हमारी बात देखिएगा। अच्छा, मैं इस वीडियो के अंदर आपको एक जवाब दूंगा, क्योंकि इसमें बहुत सारे नाम अभी आ जाएंगे। आपने एक सवाल करना है कि पाकिस्तान कहां है इसके अंदर, और पाकिस्तान क्या कर सकता है। तो 2018 के अंदर भी हमने एक बात कही थी, अल्हम्दुलिल्लाह वो पूरी हो गई है, सबूत दूंगा। और अब हम आज भी एक बात करेंगे और इंशाल्लाह वो भी पूरी होगी। तो उसका सबूत के तौर पर आप इस वीडियो को रख सकते हैं, या फिर आप मेरी बात समझ जाएंगे, आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं, जैसे कि 2018 में लोगों ने किया था। लेकिन ये एक ओपन सीक्रेट है कि बहुत सारे ममालिक जो हैं हाइपरसोनिक के ऊपर काम कर रहे हैं, काफी लंबे अरसे से कर रहे हैं। चाइना ने तो उसके अंदर सक्सेस हासिल कर ली है और दुनिया का पहला मुल्क बन चुका है। लेकिन उसके अलावा भी कुछ मुल्क हैं, जैसे रशिया है। रशिया का जो वेपन है वो तो बड़ा स्ट्रांग, मिसाइल बड़ा स्ट्रांग है, लेकिन उसने टेस्ट नहीं किया। ये रशिया का मामला है। लेकिन रशिया जो है, अब उसके बारे में मैं कमेंट नहीं कर रहा कि क्या उसका रिजल्ट आएगा, लेकिन जल्दी या बदेर कुछ ना कुछ उसका रिजल्ट आएगा, और वो टेस्ट मतलब मेरे हिसाब से वो सक्सेस कर जाएगा। कुछ मुल्क काम कर रहे हैं ताउन से, यानी कि ऑस्ट्रेलिया, लेट्स से ऑस्ट्रेलिया यूएस के ताउन से हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी पे काम कर रहा है। अब ऑस्ट्रेलिया के अंदर क्या माहौल होगा आप तसव्वुर कर सकते हैं कि अमेरिका उसे सिखा रहा है, कॉपरेट कर रहा है टेक्नोलॉजी वाइज हाइपरसोनिक के अंदर, और उसका अपना रिजल्ट जो आया है ये बहुत खौफनाक है। क्योंकि अगर जंग के अंदर ये मामला होगा, जब आपको हाइपरसोनिक मिसाइल चलाना होगा, तो अगर फिर ये हरकतें होंगी तो आपके ऊपर तकिया किए रखा है और अरबों डॉलर लगा के बैठा हुआ है ऑस्ट्रेलिया। तो आपकी अपनी हालत है, पहले आप खुद सीख लेते, मतलब अच्छा लगता है ना, पहले आप खुद सीख लेते, कॉन्फिडेंस हो जाते, उसके बाद आप हेल्प करते ऑस्ट्रेलिया की, तो अच्छा लगता। दूसरा मुल्क है भारत। भारत रशिया से ताउन में ये काम कर रहा है, यानी कि रशिया ने उसको फिर एक बार, वो जिस तरह वो बत्ती दिखाता है, कहता है जी 2028 में, 2030 में मैं आपको ये करा के दे दूंगा, फिक्र नहीं करें। लेकिन अभी तक रशिया ने खुद टेस्ट नहीं किया। तो रशिया खुद कब टेस्ट करेगा, दे आर नॉट श्योर। वो कहते हैं डेट पता नहीं है। अपने टेस्ट के लिए आपको डेट पता नहीं है, और भारत को आपने बत्ती दिखा दी है तो वो चल पड़ा है, वो ठीक है ना, एक नजर आ रही रोशनी उसको। तो वो बुरा नहीं है, उसका अपना मुल्क है, और वो हक रखता है कि वो हाइपरसोनिक मिसाइल बनाए। और अगर वो बना लेता है तो उसका जो खतरा या खदशा है वो किसको होगा? तो जाहिर सी बात है कि चाइना को तो वो नहीं सोचेगा इस बात को, उस टाइम तक अगर नक्शा यही रहा तो नहीं सोचेगा। लेकिन पाकिस्तान के लिए वो प्लान कर सकता है कि जी मैं अपना हाइपरसोनिक मिसाइल पाकिस्तान के ऊपर अप्लाई करूंगा। और अगर बीच में रशिया नहीं होता, बीच में यूएस नहीं होता, बीच में ये तमाम मामला नहीं होते,
تو میں آپ کو کہتا کہ جی کچھ اور ہو سکتا ہے، لیکن ابھی جو معاملہ میں بتا رہا ہوں میں آپ کو، رشیا جو ہے وہ جب بھی بھارت کچھ دیتا ہے تو وہ اس کی پہلی میٹنگ چائنا سے ہوتی ہے، دوسری میٹنگ انڈیا سے ہوتی ہے. تو یہ اس طریقے سے میٹنگز ہوتی ہیں. تو میں یہاں پر کوئی خدشہ نہیں ڈال رہا، کوئی آپ کے دل میں وہم نہیں ڈال رہا، وہم مت کریں، لیکن چائنا اور رشیا کی دوستی کو اب آپ کو تھوڑا سا ان معاملات کے اندر سمجھنا ہوگا. اور جس طریقے سے S-400 کا معاملہ ہوا تو رشیا جو کر سکتا تھا ایٹ دا ٹائم، جب اس ٹائم ایک ہائپ کریٹ ہوئی تھی، اس ٹائم رشیا نے ہاتھ پیچھے کھینچا، ڈیٹ چینج کر دی، بہانہ لگایا کرونا ہو گیا جی، یہ ہو گیا، جو مزدور ہی نہیں آ رہے، کام ہی نہیں ہو رہا، بڑی تکلیف ہے. تو کام وہاں پر فیکٹری بند پڑی ہے، تو وہاں پر انہوں نے کیا کیا کہ وہ نہیں سپلائی کیا. اور اب جب ماحول چینج ہو گیا ہے تو ہو سکتا ہے 2021 سے 2022 کے شروع میں اس کو وہ S-400 دے. لیکن جس ٹائم وہ S-400 دے گا اس ٹائم وہ خود کہہ رہا ہے کہ S-400 کا کوئی فائدہ، یعنی کہ S-500 خود بنا لیا اس نے. اور آگے وہ کہہ رہے کہ جو چین ہے اس نے پورے S-400 ایسے مالا کی طرح جو ہے وہ اس نے LSE پہ لگا دیا ہے. اس کے علاوہ آپ جرمنی کو پڑھیں گے، آپ فرانس کو پڑھیں گے، آپ جاپان کو پڑھیں گے کہ وہ ہائپر سونک ٹیکنالوجی پہ کام کر رہا ہے. تو یہ مینوفیکچرنگ ان کا معاملہ ہے کہ جرمنی، فرانس اور جاپان کبھی بھی آپ کو آرام سے بیٹھے ہوئے نہیں ملیں گے، کچھ نہ کچھ کرتے ہوئے آپ کو ملیں گے، یا جو سنیں گے تو وہ بھی کرنا شروع کر دیں گے. وہ ان ممالک میں ہے، اب ان کو کیا فیوچر میں کرنا ہے نہیں کرنا ہے وہ الگ بات ہے، لیکن وہ بنائیں گے ضرور، یہ بات طے ہے. کچھ ملکوں کا ایسا معاملہ ہوتا ہے. اب آپ کو میں بتا دوں کہ S-400 کو لے کر، یعنی کہ تقریباً یہ کوئی 5 اکتوبر 2018 کی بات ہوگی جب ایک معاہدہ سننے میں آیا کہ ایک معاہدہ ہو رہا ہے، اور آپ نے کہا کہ جی اب تو S-400 انسٹال ہو جائے گا، اس کے یہ فوائد ہیں، اس کا یہ مطلب ہے، اس کا یہ تمام چیزیں ہیں، اور پاکستان کو اس سے نقصان ہوگا. جب S-400 انسٹال ہوگا تو پاکستان اس کو برداشت نہیں کر پائے گا. تو اس ٹائم 2018 کے اندر کو میں نے کہا تھا کہ مجھے یہ نہیں معلوم کہ اس کا نقصان پاکستان کو کتنا ہوگا، لیکن مجھے یہ معلوم ہے کہ جب وہاں پر انسٹال ہو رہا ہوگا، جب وہاں پر S-400 یا کوئی بھی ایئر ڈیفنس سسٹم انسٹال ہو رہا ہوگا، اس سے پہلے پاکستان کے اندر ایئر ڈیفنس سسٹم انسٹال ہو چکا ہوگا. اور اس کا میں آپ کو پروف اسکرین پہ دکھا دیتا ہوں. پہلے بھی کئی بار دکھا چکا ہوں. تقریباً ابھی بھی ان کے ایئر ڈیفنس سسٹم کے آنے میں تقریباً 3 مہینے ہیں، اور میں تصویر کو دکھا رہا ہوں. پہلے اس پہ بات کر چکا ہوں، لمبی بات نہیں کروں گا، کہ پاکستان آرمی انڈکٹ نیو ایئر ڈیفنس سسٹم گلف نیوز. ہماری بات 2 مہینے یا 1 مہینہ پہلے پوری ہوئی ہے، فل ٹائم 2.25 سال نکل گئے تھے، لیکن بہرحال پوری ہوئی ہے. اس خبر کے بعد پوری ہوئی ہے. گلف نیوز ہے، آپ اس کا ریفرنس لے کر کے چیک کر سکتے ہیں. ڈیٹ اس کی ہے 15 اکتوبر. اتفاق کی بات ہے کہ 5 اکتوبر اور یہ ہے 15 اکتوبر، تو اکتوبر کا ہی مہینہ تھا، لیکن ہم بہت قریب آ کر ہماری بات کوئی پوری ہو گئی. 3 سال تقریباً لگے پوری ہو گئی. اب میں آپ کو ایک اور چیز کہنے جا رہا ہوں، چونکہ آپ نے کہا کہ جو آپ نے نام لیے ہیں رشیا، چائنا، US، جاپان، جرمنی، یہ تمام، ان میں انڈیا، ان میں پاکستان نہیں ہے. جی آج نہیں ہے، 2021 میں نہیں ہے، لیکن بھارت کے پاس یہ سسٹم آئے گا 2028 میں، 2030 میں، 2029 میں، جب بھی آئے گا مجھے نہیں پتا. لیکن میں یہ آپ کو آج اس ویڈیو کے ذریعے کہہ رہا ہوں کہ جب وہاں پر انسٹال ہو رہا ہوگا، جب وہاں پہ آن ہو رہا ہوگا، سپر سونک میزائل سسٹم کا پورا سسٹم ٹیسٹ ہو رہا ہوگا، اس سے پہلے پاکستان میں یہ سسٹم لگ چکا ہوگا. ہمارے پاس پہلے سے یہ سسٹم موجود ہوگا اس ڈیٹ میں، چاہے 2026 ہو، 27 ہو، کوئی بھی ڈیٹ ہو، چاہے 2028 آ جائے، 3 مہینے پہلے ہو بے شک، لیکن ہمارا ایئر جو سپر سونک میزائل سسٹم ہے یہ ٹیسٹ ہو چکا ہوگا، اپلائی ہو چکا ہوگا. اور پاکستان اسی طریقے سے آپ کو خبر دے رہا ہوگا کہ پاکستان آرمی انڈکٹ سپر سونک میزائلز. تو یہ خبر بھی آپ کو میں انشاءاللہ جیسے آج دکھا رہا ہوں، آپ کے سامنے ثبوت رکھ دیا میں نے. 2000 اگر زندگی رہی، صحت رہی، اللہ آپ کو بھی زندگی رہی، صحت دے، تو 2026، 2027، 2028 میں ہو سکتا ہے کہ یہ ایسی ہی ویڈیو ہو، ایسی خبر ہو، آپ کے دماغوں میں رہے گی. نئے سبسکرائبر بھی سبسکرائب کر لیں، ہو سکتا ہے کہ آپ بھی ان خبروں کے مزے میرے ساتھ پھر فیوچر میں لیں. اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں. اللہ حافظ.